तेरा भाई है, तो बड़ा दुनिया के अंदर तकब्बुर तौर पर चलता था, तेरे चलने की स्टाइल में तकब्बुर, तेरे चलने के अंदाज में फखराना अंदाज था, तो तकब्बुर किया करता था। लेकिन इस बंदे ने तकब्बुर न किया, ये जमीन पे चलता था, बिल्कुल नरमी के साथ चलता था। अजान होती थी, ये मस्जिदों की तरफ चला जाया करता था, तो मोबाइल के अंदर लगा रहता था, तुमको बोलता था, तो कहता था जा तो बड़का नमाजी है, जा नमाज पढ़ ले, तेरे लिए नमाज, मेरे लिए कोई नमाज नहीं है। जब लड़कियों से एक दूसरी बहन कहती थी चल पर्दा कर, मैं भी पर्दा करती, तू भी पर्दा कर, लड़कियां जवाब देती है तू मौलवी बन, तू अपना पर्दा कर, मुझे भाषण न दे, मुझे समझा मत, तुम पर्दा करो, हम बगैर पर्दा तो जिएंगे। अब ऐसी पर्दा बेपर्दा में रहने वाली लड़कियां जब जहन्नम से उन पर्दा करने वालियों से, पर्दा करने वालियों को देखेंगे, चीख करके कहेंगी वनादा अस्हाबुन्नार अस्हाबल जन्नत अन्नफीज़ू अलैना मिनल मा औ मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह। ऐ मेरे भाई, ऐ मेरे बेटे, ऐ मेरे अब्बू, ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे फ्रेंड, ऐ मेरी सहेली, सुन जरा सुन, गौर से सुन, तुम तो खा रहे हो, पी रहे हो, तुम तो मजे ले रहे हो, तुम तो अलग अलग फ्रूट का मजा ले रहे हो, तुम तो अलग अलग डिश का मजा ले रहे हो, हमारे तरफ भी नजरें कर, हमें भी जरा पीने के लिए पानी दे दे, हमें भी खाने के लिए कुछ खाना दे दे, हमें भी तू दे दे, हम तो दुनिया में तेरे दोस्त थे, हम तो दुनिया में तेरे भाई थे, हम तो दुनिया में तेरे शौहर थे, हम तो दुनिया में तेरे बेटे थे, हमें खाने के लिए कुछ दे दे, हमें पीने के लिए कुछ चीजें दे दे। जहन्नम को बाकायदा जहन्नमियों से कहा जाएगा कालू इन्नल्लाह हर्रमहुमा अलल काफिरीन। आई जहन्नमियों, ये पानी तेरे लिए नहीं है, ये खाना तेरे लिए नहीं है, ये जहन्नमियों के लिए खाना हराम है, ये पानी हराम है, हम तुझे दे नहीं सकते। दुनिया की दोस्ती यहाँ काम नहीं आएगी, दुनिया की फ्रेंडशिप यहाँ काम नहीं। तुमने जहन्नम वाला मामला किया, तुमको अल्लाह ने जहन्नम में डाल दिया, यहाँ तुमको जन्नत का कुछ भी नहीं मिलेगा। मेरे प्यारे साथियों गौर करो, अगर आप प्यासे हो, सफर कर रहे हो, ट्रेनों के अंदर जा रहे हो, तब आपको पता चले, कभी प्यास लग जाए ना, तब आप समझिएगा, किसी भाई से भी मांग लीजिए, अरे पानी दे दो यार, गला सूख रहा है, पानी दे दो, पानी दे दो। वो पानी आपको अगर नहीं देता है, आप उससे पैसा देकर के लेना चाहो, नहीं देगा, तब आपको एहसास होगा पानी कितनी बड़ी दौलत है। अबे एहसास नहीं हो रहा है। तो जहन्नम बहुत ही डेंजर है मेरे भाई, वहां के अंदर जो बिच्छू हैं, सांप हैं, अल्लाह की पनाह। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जहन्नम का जो बिच्छू है, जहन्नम का बिच्छू अगर किसी को डस ले 40 साल तक उसका जहर बाकी रहता है। जहन्नम का सांप अगर किसी को डस ले 40, 50, 60, 70 साल तक उसका जहर बाकी रहता है। जहन्नम की पीप, अल्लाह के कसम मोहम्मद रसूलुल्लाह के ऊपर जो कुरान की आयत उतरी है, वो कुरान कहता है कि जहन्नम का पीप अगर दुनिया में डाल दिया जाए, जहन्नम का पीप इतना खतरनाक है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जहन्नम के पीप को अगर दुनिया में फेंक दिया जाए तो दुनिया सड़ जाएगी, गल जाएगी, तबाह बर्बाद होकर के रह जाएगी। वही जहन्नम का पीप जो इंसान के जिस्मों से निकलेगी, जहन्नम की उस पीप को जहन्नमियों से पिलाया जाएगा, पी पी। अब जहन्नमी कहेंगे नहीं नहीं नहीं, फरिश्ते जबरदस्ती उसको पिलाएंगे, उसको जबरदस्ती पीना पड़ेगा। मेरे प्यारे साथियों, ये जहन्नम कितना डेंजर मंजर है। ला यमूत फीहा वला यहया, वहां मौत नहीं आएगी, वहां जिंदगी नहीं होगी। खाना मांगते मांगते थक जाओ, खाना नहीं मिलेगा, लेकिन खाना मिलेगा तामुल लसीम। कैसा खाना मिलेगा? गुनहगारों को कौन सा खाना मिलेगा? वो तामन ज़ा गुस्सतिन व अज़ाबन अलीमा,
وہاں پہ اٹکنے والا کھانا ملے گا. جیسے کھانا کھائیں بوٹی گوشت کی بوٹی بڑا بڑا کھانے لگے, یہاں اٹک جائے تو آپ کو کیسا لگے گا؟ روح نکلنے والی ہے اور اندر اور باہر آپ لگی اب نتب میں گیا. سانسیں انسان کی آنکھیں تھرا جاتی ہے اور انسان پریشان ہو جاتا جب کسی کے اندر گوشت کی بوٹی اٹک جائے, اندر نہ جائے باہر نہ نکلے. اس کی کیفیت کو اپنی زبان سے بیان نہیں کیا جا سکتا ہے. وہ جہنم کے اندر باقاعدہ اللہ نے ایسا کھانا بھی رکھا ہے, جب انسانوں کو وہ کھانا دیا جائے گا تو وہ اندر نہیں جائے گا, وہ اٹک جائے گا, اٹک جائے گا. کتنی تکلیف ہوگی. غور کرو سیما پور کے لوگوں, مدرسہ دارالتعلیم کے ممبرانوں سنو, یہاں سے جڑے ہوئے لوگوں سنو, اسی جہنم سے بچنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی ہے, صحابہ نے بھی دعا سیکھی ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں اے میرے صحابیو تم دعا مانگا کرو, اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم, اے اللہ مجھے عذاب جہنم سے بچا. حضرت ابو بکر کے بارے میں آتا ہے, حضرت ابو بکر جیسے صحابی جن کا نام آپ نے کئی بہت سارے علماء سے سنا ہوگا, جن کا نام باقاعدہ جنتیوں کے اندر میں آتا ہے, خلفائے راشدین جنتی ہیں, یہ تو بالکل کنفرم ہے. اللہ کے رسول کی زبان مبارک سے آپ نے کبھی فرمایا تھا اے ابو بکر تم جنتی جنتی. وہ ابو بکر محمد رسول اللہ سے کہتے ہیں اے اللہ کے رسول یہ بتائیے آپ مجھے کوئی ایسی دعا سکھلا دیجئے جس دعا کو پڑھ کر کے میں اپنے آپ کو جہنم سے بچا لوں, اپنے آپ کو جنت کے اندر داخل کر لوں. اللہ کے نبی نے جو دعا سکھلائی وہ دعا یہ سکھلائی اے ابو بکر جب تم نماز پڑھو اور نماز کے آخر تشہد میں جب تم بیٹھو درود شریف کے بعد یہ دعا پڑھ لینا, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. یہ دعا پڑھ لینا, اس دعا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ اگر تم یہ دعا پڑھو گے اللہ تیری دعا کو سنے گا. میرے پیارے ساتھیوں محمد رسول اللہ نے یہ دعا سکھلائی ہے. کتنے لوگ ہیں جس کو یہ دعا معلوم ہے؟ مدرسے میں پڑھنے والے لڑکا اور لڑکی ہی کو معلوم ہے, اللہ ماشاءاللہ کسی کو معلوم ہو, ورنہ یہ دعائیں بھی آدمی کو معلوم نہیں ہے. میرے پیارے ساتھیوں ذرا تصور کری, آج کل لوگوں نے جہنم کو مذاق سمجھ لیا ہے. کچھ نہیں, مرنے کے بعد کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا. مرنے کے بعد سڑ جائیں گے, گل جائیں گے, دوبارہ زندہ نہیں کیا جائے گا, کچھ نہیں ہوگا. میرے بھائیوں یہ اس کی نادانی ہے, یہ اس کی بیوقوفی ہے. قرآن کہتا ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز. قرآن تو چیخ کر کے کہتا ہے جس کو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت کے اندر انٹری کر لیا گیا, اس عذاب علیم سے جس کو بچا لیا گیا, چاہے مرد ہو یا عورت ہو, امیر ہو یا غریب ہو, عالم ہو یا جاہل ہو, جیسا ہو, اگر اسی جہنم سے بچا لیا جائے اور اس کو جنت کی سرٹیفکیٹ دی جائے, انت فی الجنہ, تو جنت کے اندر جائے گا. انت فی الجنہ, جا جنت کے اندر داخل ہو جا. دخل الجنہ, جنت کے اندر چلا جا. اس کو یہ سرٹیفکیٹ دی جائے گی اور داہنے ہاتھ میں اس کو دے دیا جائے گا, جا جنت کے اندر چلا جا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو قرآن کی آیت اتری ہے وہ قرآن کہتا ہے کہ دنیا کے اندر سب سے بڑا کامیاب اور سب سے بڑا سکسیسفل آدمی یہی ہے, جہنم سے بچ جائے. ہمیں اور آپ کو کیا لگتا ہے بہت آسان ہے, نماز روزہ کر لیں گے جہنم سے بچ جائیں گے؟ نہیں, اتنا آسان نہیں ہے میرے بھائیوں. حضرت عثمان غنی کو دیکھو, عثمان غنی جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے 7 مرتبہ اعلان کیا تھا اے عثمان تو جنتی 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 جنتی, 7 مرتبہ اعلان کر کے فرمایا تھا. وہ عثمان غنی جہنم سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اتنا رویا کرتے تھے, عذاب قبر کو سن کر کے, قبرستان میں جا کر کے اور قبروں کو دیکھ کر کتنا رویا کرتے تھے, اتنا رویا کرتے تھے, زمین تر ہو جایا کرتے تھے, اس کی داڑھی
ही मुबारक तरह हो जाया करती थी। सहाबा ने पूछा, आई उस्मान गनी, तुम अज़ाब कब्र को देख करके या अज़ाब कब्र सुन करके कब्र के पास जाकर के इतना क्यों रोया करते हो? हजरत उस्मान गनी ने जवाब दिया था, आई मेरे दोस्तों सुनो, मैं इस वजह से रोता हूँ क्योंकि ये पहली मंजिल है। अगर मैं कब्र से बच गया, अगर इस पहली मंजिल में छुटकारा मिल गई तो आने वाली मंजिलें आसान हो जाएंगी। अगर इस मंजिल से छुटकारा नहीं है तो आने वाली मंजिलें और भी ज्यादा मुश्किल हो जाएंगी। इस वजह से कब्र को सुन करके और कब्र का अज़ाब याद करके मैं बहुत ज्यादा रोया करता हूँ। गौर करिए, जहन्नम का अज़ाब है, दुनिया का अज़ाब नहीं है कि छोड़ दिया जाएगा। चल अरे पैसा दे दिया, चल भाग, छूट जा, छूट जा। बड़े बड़े मुजरिमीन जिन्होंने कई कई कत्ल किया, छूटे ना। बहुत मुजरिमीन, कितने कितने ज्यादा उसने कत्ल किया और बाकायदा सामने घूम रहा है। बहुत ज्यादा उसने गलती की है लेकिन बाहर मौजूद है। मेरे भाइयों, ये दुनिया का जेल है, आखिरत का जेल में ऐसा नहीं, कोई सिस्टम ऐसा नहीं है कि आप पैसा दे दो और जहन्नम से बच जाओ। ऐसा कोई सिस्टम नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है। इस वजह से अल्लाह के नबी अपनी प्यारी बेटी हजरत फातिमा से कहा करते थे, अनक़िज़ी नफ़्सके मिनन्नार, ऐ मेरी बेटी लख्ते जिगर नूरे नजर, ऐ फातिमा सुन, अनक़िज़ी नफ़्सके मिनन्नार, ऐ मेरी बेटी तुम भी अपने आप को जहन्नम से बचा लो। अनक़िज़ी नफ़्सके मिनन्नार, अपने आप को जहन्नम से तुम भी बचा लो। कल क़यामत के दिन मोहम्मद रसूलुल्लाह भी तुम्हें जहन्नम से बचा नहीं सकते। दुनिया के अंदर अमल कर ले, अमल के बलबूते में ही तुम जन्नत में जाओगे। अमल करो, अमल करो। मेरे भाइयों, अमल तो मुसलमानों के अंदर है ही नहीं। अमल कहाँ है बताइए? इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात कहा गया है, ईमान लाओ और अमल करो। आज ईमान है अल्लाह पर, लेकिन अमल कहाँ है? ईमान है कि अल्लाह है, रसूल हमारे रसूल आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये ईमान है कि आखिरत में हिसाब किताब सब कुछ होगा, ये ईमान है। लेकिन मेरे भाइयों, अमल कहाँ है? अमल के मामले में ये मुसलमान बहुत ही ज्यादा पीछे। सहाबा कराम अमल के मामले में बहुत ज्यादा आगे। आज हम और आप अमल के मामले में बहुत ही ज्यादा पीछे है, बहुत ही ज्यादा पीछे है। अमल से ही जिंदगी बनती है, जन्नत भी और जहन्नम भी। याद रखना मेरे भाइयों, इस वजह से अमल करो, जैसी करनी वैसी भरनी। आपने सुना है आज हमारे मुसलमानों के अंदर अमल नहीं, एक से एक बातें करेगा, इस्लाम की बातें करेगा। जब मौलाना से मिलेगा तो पूरी इस्लाम ही के ऊपर बात करेगा। बाद में पता चला ये तो नमाज ही नहीं पढ़ता है। बाद में पता चला ये मस्जिद में मदरसों में कुछ पैसा ही नहीं देता है। बाद में पता चला ये तो रोजा ही नहीं रखता है, खाली फतवा दिया करता है, सिर्फ फतवाबाजी करेगा, एक से एक सवाल करेगा। मेरे भाई, और अमल के मामले में बहुत ही ज्यादा पीछे। गौर करो, कुरान कहता है, वसीक़ल्लज़ीन कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा। सुनो, जहन्नम के अंदर जब जहन्नमियों को लाया जाएगा, हत्ता इज़ा जाऊहा फुतिहत अबवाबुहा, कहाँ लाया जाएगा? जहन्नम के दरवाजे के पास। जहन्नम का दरवाजा कितना बड़ा है? बहुत बड़ा है। और कितने दरवाजे? 7 दरवाजे। लहा सबअतु अबवाब, बहुत बड़े बड़े दरवाजे, 7 दरवाजे जहन्नम के अंदर हैं। जब जहन्नमियों को जहन्नम के दरवाजे के पास, गेट के पास लाया जाएगा, जहन्नम का गेट बहुत डेंजर है, गेट के पास लाया जाएगा, हत्ता इज़ा जाऊहा फुतिहत अबवाबुहा व क़ाल लहुम खज़नतुहा, जब जहन्नमियों को जहन्नम के गेट के पास लाया जाएगा तो उसके दारोगे, व क़ाल लहुम खज़नतुहा, उसके दरवाजे उनसे कहेंगे, सवाल करेंगे, पूछेंगे, अलम यातिकुम रुसुलुम मिनकुम यत्लूना अलैकुम आयाती व युनज़िरूनकुम लिक़ा यौमिकुम हाज़ा। उससे दारोगे पूछेंगे, सवाल करेंगे, क्या तुम्हारे पास कोई रसूल नहीं गया था?
کیا تمہارے پاس اللہ کا کوئی میسنجر نہیں پہنچا تھا؟ کوئی اللہ کا پیغام پہنچانے والا نہیں گیا تھا؟ کیا ہماری آیتیں، قرآن کی آیتیں تیرے کانوں سے نہیں ٹکرائی تھی؟ کیا تیرے یہاں کوئی مولوی نہیں گیا تھا؟ کسی عالم نے، کسی قرآن کے پڑھنے والے نے نہیں بتایا تھا؟ کیا تم کو کسی نے جہنم سے ڈرایا نہیں؟ جہنم کی ہولناکیوں کو بتایا نہیں؟ جہنم کی بھیانک منظر کو کسی نے تمہیں سنایا نہیں؟ الم یاتکم رسول منکم یتلون علیکم آیاتی وینذرونکم لقاء یومکم ھذا، کیا تم کو یہ نہیں بتایا مرنے کے بعد تمہیں اللہ سے ملنا ہے، تمہیں ملاقات کرنی ہے؟ یہ زندگی ختم ہوگی، زندگی ختم نہیں، ایک زندگی کے عین ہونے کے بعد دوسری زندگی سٹارٹ ہو جائے گی، تمہاری دوسری زندگی شروع ہو جائے گی۔ کیا کسی نے تمہیں کسی نے مرنے کے بعد کی زندگی کے بارے میں نہیں بتایا؟ کیا تمہیں جہنم کے بارے میں نہیں بتایا؟ کیا تیرے پاس قرآن کی آیتیں پڑھنے والا کوئی نہیں آیا تھا؟ یہ پوچھا جائے گا، جہنمی لوگ پوچھیں گے، جہنم کے داروغے سوال کریں گے، اور جہنمی کہے گا سر جھکا کر کے قالو بلا، آیا تو تھا، آیا تھا، ہم نے سنا، ہم نے تقریریں سنی، ہاں ہم نے قرآن کی آیتیں سنی، ہاں ہم نے قرآن کی آیتیں پڑھی، ہاں ہم نے تقریروں کو سنا، ہم خطبہ کے اندر بھی شامل ہوا کرتے تھے، جلسوں کے اندر بھی جایا کرتے تھے، ہم نے تقریریں سنی، ہم نے قرآن کی آیتیں سنی، لیکن ہم نے سننے کے بعد ہم نے ذرہ برابر عمل نہ کیا۔ لو کننا نسمع او نعقل ما کننا فی اصحاب السعیر، ہاں کاش کہ ہم نے دنیا میں تقریروں کے اوپر عمل کیا ہوتا، کاش کہ ہم نے حقیقت میں سن کر کے عمل کیا ہوتا، عقل رکھی ہوتی تو آج ہم جہنم کے اندر نہ جاتے۔ چیخ کر کے کہے گا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے فریاد کرے گا، جہنم میں جانے کے بعد، جہنم میں پہنچنے کے بعد، جہنم کی اس اللہ تعالیٰ کی اس جیل میں جانے کے بعد انسان چیخے گا، وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ فِيهَا رَبَّنَا أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ، اے اللہ تم ہمیں جہنم سے نکال، اے اللہ اس جیل سے نکال دے، اس جہنم سے نکال دے، یہ تو بہت ہی ڈینجر جگہ ہے، اے اللہ ہم دنیا میں بھیج دیے جائیں، ایک چانس، ایک موقع ہمیں تو دے دے، ایک موقع تو دے دے، اے اللہ اب ہم زنا نہیں کریں گے، شراب نہیں پیئیں گے، جھوا نہیں کھیلیں گے، غلط کام نہیں کریں گے، ایک چانس اور ایک موقع دے دے، اب ہم یہ کام نہیں کریں گے۔ جہنم میں جانے کے بعد انسان کہے گا کہ ایک چانس دے دے، میرے بھائیوں ایک چانس تھوڑی ملے گا، نہیں ملے گا۔ اب انسان سوچے گا اب تو چانس ہی نہیں دیا جا رہا ہے، ہاں اب تو اللہ بھیج ہی نہیں رہا ہے۔ انسان دیکھے گا اپنی چمڑیوں کو جلتے ہوئے۔ سنو اے گنہگاروں سنو، مسجدوں سے دور رہنے والوں سنو، قرآن کی آیتوں سے دور رہنے والوں سنو، ظلم کرنے والوں سنو، ناجائز طور پر کسی کی زمین کے اوپر قبضہ کرنے والوں سنو، جہیز کے نام پر غریب لڑکیوں سے پیسہ لینے والوں اور جہیز لینے والوں اور فیشن کے طور پر گاڑی لینے والوں سنو، جہیز اور حرام خوری کرنے والوں سنو، غور سے سنو میرے بھائیوں، اپنے ہاتھوں کو جلتا ہوا دیکھے گا، اپنے پیروں کو جلتا ہوا دیکھے گا، اپنے جسموں کو جلتا ہوا دیکھے گا، اپنے باڈی کو جلتا ہوا دیکھے گا، انسان کہے گا چلو ٹھیک ہے جل جائے، سڑ جائے، اب تو ہم مر ہی جائیں گے، کیونکہ جل جل کے میرا ہاتھ گر رہا ہے، میرے پیر گر رہے ہیں، جل کر کے ختم ہو رہے ہیں، اب تو میں مر جاؤں گا۔ کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها لیذوقوا العذاب، اللہ کہے گا اے جہنمیوں تیری یہ سوچ غلط ہے، تو غلط سوچ رہا ہے، تو مرے گا نہیں، تمہیں موت نہیں آئے گی، تمہیں موت نہیں آئے گی، یہ چمڑی تیری جیسے ختم ہوگی، دوسری چمڑی تمہیں چڑھا دی جائے گی۔ غور کر رہے ہیں آپ؟ غور کیجئے۔ اسی وجہ سے اللہ کے رسول دنیا
दुनिया में नेक काम बताने के लिए आए, नेक काम कर लो, बुरे काम मत करो वरना जहन्नम में जाओगे। हिंदू धर्म हिंदुओं के लिए आए, हिंदू धर्म के किताबों के अंदर भी मौजूद है, इत्तकलो गत्तराय जनेशु घर घर मिले धर्मथराय सत्वैन भगवान तुलस्यति तथस्तु शंबल गराम सौति से जाति विवज्जिता मंगला चार बहुल पापिता विवज्जिता, मंगल चार नेकियों की दावत देने वाले जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस धरती के अंदर आपने तशरीफ लाया और आपने मंगल चार और नेकियों की दावत देने वाला बताने वाला बना करके भेजे गए और आपने एक एक से बातें आपने बताई। आपने फरमाया गरीबों के पर जुल्म न करो, आपने फरमाया अपने माँ बाप को न सताओ, आपने फरमाया अपने माँ बाप को न सताओ, आपने फरमाया किसी को मर्डर और कत्ल न करो, आपने फरमाया हराम खोरी न करो, आपने फरमाया किसी बहन बेटी के साथ गलत न काम करो। हाँ, अल्लाह ने जो कानून तुम्हें दिए इस कानून के ऊपर तुम अमल किया करो। इंसान सोचेगा मर जाएंगे मर जाएंगे मर जाएंगे, आस लगी हुई होगी, अब इस आस को भी खत्म कर दिया जाएगा। जहन्नमियों को बुलाया जाएगा, जरा सुन, जहन्नमी आएंगे, क्या बात है, जन्नतियों को भी बुलाया जाएगा, ऐ जन्नतियों सुनो, जन्नती भी सामने जहन्नमी भी सामने, पुकारने वाला फरिश्ता कहेगा ऐ जन्नतियों सुनो, ये जो दुम्बा तेरे सामने, ये मेंढा तेरे सामने, ये जानवर तेरे सामने, इस जानवर को देखो। देखेंगे क्या है जानवर में, क्या रखा है, कुछ नहीं। फरिश्ता कहेगा ये आम जानवर नहीं है, बोले फिर क्या है, कहेगा जन्नतियों सुनो, ये जानवर ये मौत है, मौत। मौत क्या मतलब, यही मौत है जो दुनिया में तुम्हें आ जाया करती थी, आइनमा तकुनु युदरिकुमुल मौत, तुम कहीं भी रहा करते थे ये मौत तेरे पास पहुंच जाया करती थी, ये मौत तेरे पास पहुंच जाया करती थी। लेकिन सुनो, इस मौत को भी आज मौत आ जाएगी, इस वजह से जन्नती हो खुश हो जाओ, खुश हो जाओ। अब तुम्हें मौत कहां से आएगी, जो मौत वाली चीज है, मारने वाली चीज है, वही खत्म हो रही है, तो मौत कहां से आएगी, मौत आएगी नहीं, खुश हो जाओ। अच्छा, जहन्नमियों से कहेगा जहन्नमियों अब तो तुम और ज्यादा तकलीफ में मुब्तला हो जाओ, क्योंकि अब तुम्हें मौत नहीं आएगी। ये कह करके फरिश्ता बाकायदा सुम्मा युज़बहु, हदीस और बुखारी के अल्फाज अल्लाह के नबी फरमाते सुम्मा युज़बहु, उस जानवर को ज़बह कर दिया जाएगा, उस मौत को भी मौत आ जाएगी। अब उसके बाद न जन्नत में मौत है न जहन्नम के अंदर मौत है। मेरे प्यारे साथियों गौर करो, जहन्नम का मंजर इतना डेंजर है, इसी वजह से अल्लाह के रसूल जहन्नम से बचने की दुआ मांगा करते थे, अल्लाहुम्मा अशिरनी मिनन नार। ये अल्लाह के रसूल दुआ कर रहे हैं, ऐ अल्लाह मुझे अज़ाब अलीम से बचा दे। इसी तरीके से सहाबा भी दुआ किया करते थे, तबा ताबईन भी दुआ किया करते थे, और अल्लाह के रसूल ने बाकायदा ये दुआ सिखलाई है कि लोगों ज्यादा से ज्यादा ये दुआ मांगा करो, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन नार, वक़िना अज़ाबन नार। जहन्नम की आग से अल्लाह मुझे बचा। गौर करो मेरे भाइयों, जहन्नम की आग और जहन्नम का ये मंजर इतना दर्दनाक है कि इंसान सुन ले और गौर करे तो उसे नींद ना आए, चैन ना आए। मेरे भाइयों, उसकी आंख, उसकी नींद उड़ जाए। जहन्नम का एक टुकड़ा कब्र को भी बताया गया है, कब्र को भी सुनिए, जहन्नम का एक टुकड़ा किसको बताया गया, कब्र को भी बताया गया। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जहन्नम कितना डेंजर वो तो मैं बता नहीं, वो तो मैं आपको उसकी तफसील और डिटेल तो बोल नहीं सकता हूँ। इतनी बातें, जहन्नम की सबसे हल्की अजाब आपने बताई है और आपने सबसे भारी अजाब के बारे में आपने तो बताया ही नहीं। जहन्नम की सबसे हल्की अजाब के ताल्लुक से आपने फरमाया यगली दिमागुहु कगलिल हमीम, इंसान को जो जूता पहनाया जाएगा, आग की जूतियां इंसानों को पहनाई जाएंगी, और जब इंसान उसको पहनेगा तो इंसान का दिमाग खोलेगा, इंसान का मगज और इंसान का भेजा खोलेगा। जैसे गर्म पानी, अगर गर्म पतीले में पानी रख दिया जाए और उसके नीचे आग जला दी जाए तो पानी कैसे खोलता है, मेरे भाई इसी तरीके से इंसान का दिमाग खोलेगा सिर्फ जूता पहन लेने से। ये जहन्नम का सबसे हल्का अजाब होगा, और ये अजाब किसको दिया जाएगा मालूम है,
जहन्नम का सबसे हल्का अजाब हजरत अबू तालिब को दिया जाएगा। सबसे हल्का अजाब, सबसे ये हल्की अजाब है, भारी अजाब तो समझ नहीं सकते हो। अब सोचिए जहन्नम की सबसे हल्की अजाब, सबसे कमजोर और सबसे लो क्वालिटी का अजाब ये है कि जूती पहना दी जाए, दिमाग खोलने लगे। मेरे प्यारे साथियों, जहन्नम का सबसे डेंजर अजाब क्या होगा ये तो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने नहीं बताया है, इस वजह से मैं भी नहीं बता सकता हूं, ये तसव्वुर में भी नहीं लाया जा सकता है। जहन्नम का वो अजाब कितना डेंजर होगा। कई अजाब का तज़किरा अल्लाह के रसूल ने किया है, कई अजाब पर तज़किरा अल्लाह के रसूल ने किया है। आपने कभी इस अंदाज से फरमाया कि इंसान अगर अपनी जबान से किसी के लिए गीबत करता है, आज देख रहे मौलवी के बारे में गीबत कर रहा है, दुआ किसी के लिए करता नहीं है। एक मुसलमान को चाहिए दूसरे मुसलमान के लिए, अपने भाइयों के लिए दुआएं करें, दुआएं करें। दुआ में बड़ी तासीर है, बहुत पावर है दुआ के अंदर, लेकिन आज दुआ कहां करेगा। दुआ करवाता है मौलवी साहब, दुआ करना, दुआ करना। अरे भाई सिर्फ दुआ करना, तुम कब करोगे दुआ? आप भी दुआ करें। और ये दुआ तो मोमिनीन का हथियार है, एक मोमिन की हथियार है ये दुआ, लेकिन दुआ करता ही नहीं है। हमें और आपको एक मुसलमान की भलाई के लिए, मुसलमान की शांति के लिए और एक इस्लाम और अपने वतन की हिफाजत के लिए दुआ करनी चाहिए। अल्लाह के नबी ने कई दुआएं सिखलाई हैं, कई दुआएं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को बताई, कई दुआएं आपने सिखलाई है, कई तरीके की दुआएं अल्लाह के रसूल ने सुनाई है। और आपने इतनी दुआएं, एक हिस्नुल मुस्लिम छोटी सी दुआ की किताब आती है, उसको आप हिंदी में भी है, उर्दू में भी है, उसको हर किसी को अपने घर में रखना चाहिए। और उसके अंदर बहुत सारी दुआएं मौजूद हैं, उससे बहुत सारी दुआएं याद हो जाएंगी। दुआएं मेरे भाइयों, जहन्नम से बचने के लिए दुआ भी किया करें। और जहन्नम से अब बचा कैसे जाए, दुनिया के जेल से बचने के लिए बहुत सारे मामला आते हैं। रिश्वत दे दें, कुछ शोर से लगा लें, बड़े पद में आप हैं तो कुछ करके बचा सकते हैं, बच सकते हैं। लेकिन कोई आदमी को जेल कर दे तो एक्शन भी, अवाम एक्शन ले सकती है। बाकायदा कई जगहों पे इसके रहा करो, इसको रिहा करो, हाँ इसके ऊपर तुमने जुल्म किया है, इसको तुमने बगैर गलती के तुमने इसको सजा दी है, निकालो। जजमेंट अपना जज जो होता है अपना जजमेंट, अपना फैसला बदल देता है। और बाकायदा दुनिया का ये मामला है कि आवाम को देखते हुए बाकायदा उसको छोड़ भी दिया जाता है। छोड़ दिया जाता है कि नहीं? छोड़ दिया जाता है। लेकिन आज देखिए बहुत से मुसलमान हैं, मुसलमान के लिए कुछ नहीं कर रहा है। एक टीम है जो मासूमों के लिए काम कर रही है, मासूमों के लिए, जो मुसलमान नौजवान जेलों के अंदर बंद है उसके लिए बाकायदा वो कोशिश कर रहे हैं। अब जाहिर सी बात है, जो आदमी जेल में चला गया, कोर्ट और कचहरी में दौड़ते दौड़ते आप इतने पैसे खर्च हो जाएंगे, इतने पैसे का आप सोच भी नहीं सकते हैं। आपने मुसलमान जो मासूम है, जो ऐसी उसको फंसा दिया गया और जेलों में बंद कर दिया गया है, उसके लिए आपने क्या किया है? आपने कभी उसके लिए कोई आवाज निकाली? आपने उसके लिए कोई तहरीर लिखी? आपने उसके लिए कुछ किया? बहुत से आलिम भी जेलों के अंदर बंद हैं, बहुत से हमारे मुसलमान भाई बंद हैं, बहुत से हमारे गैर मुस्लिम भाई बंद हैं। आपने उसके लिए क्या किया है मेरे भाई? कुछ किया है? नहीं कर रहे हैं। आपके पास यहाँ पे है करने का सब कुछ ऑप्शन है। सोशल मीडिया में आप बाकायदा बोल सकते हैं, हाँ आप बाकायदा इस बात को पहुंचा सकते हैं कि आपने ये गलत किया है। इतनी बड़ी जमात हो करके मेरे भाइयों, और इतनी बड़ी मुसलमानों की तादाद हो करके एक आवाज लगाने वाला कोई नहीं है। बोल नहीं रहा है, हम बोल देंगे तो हमको भी बंद कर दिया जाएगा। हाँ, हक बात यहाँ पे हिंदुस्तान में हक बात बोलने की इजाजत है, बोल सकते हैं आप। बोलने में किया है कि मेरे भाइयों फिर से उस मामला को फिर से निकाला जाए और फिर से उसके ऊपर नजरसानी की जाए। और बाकायदा हो सकता है मामला ऐसा भी हो, हम ये नहीं कहते कि जज ने फैसला गलत सुनाया, हाँ जो उसके मुखालिफीन है उन्होंने ऐसी साजिश रची है कि उस साजिश के शिकार
ہو گئے ہیں مولانا جرجیز صاحب۔ اس وجہ سے اب ہماری بھی کوشش ہونی چاہیے۔ جب میں مولانا سے ملا تو انہوں نے کہا کہ یہاں پہ کوئی پرابلم نہیں ہے، سب ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر ہے الحمدللہ، لیکن میں سازش کا شکار ہو گیا ہوں اور میں ان داؤ پیچ کو میں جانتا ہی نہیں تھا، سمپل طریقہ جانتا تھا، کوئی بڑی چیز نہیں تھی، لیکن اب جب اندر آ گیا تو ایک بس ہمارا رب ہے، وہی سب سے بڑا مددگار ہے اور وہی اپنے مومن کی مدد کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مولانا دعا کرنا اور دعا کروانا صرف میرے لیے نہیں بلکہ جو بھی قید ہیں ہندو مسلم سب کے لیے دعا کروانا کہ اللہ تعالیٰ بے قصور لوگوں کو اللہ کو جیل سے رہا کر دے، کیونکہ ان کے بھی معصوم بچے ہیں، ان کی بھی بیوی ہیں، ان کی بھی بیٹیاں ہیں، ان کے بھی ماں باپ ہیں۔ میرے بھائی جو ان کے گھر والے کے اوپر کیسے گزرتی ہوگی سوچئے۔ بہت سے مولوی ہوتے طرح طرح کی باتیں لکھ دیا کرتے ہیں، لیکن اپنی زبان کے اوپر کنٹرول کرو۔ ایک مسلمان کی مدد جہاں تک ہو سکتی ہے کرے، ایک انسان کی مدد جہاں سے ہو سکتی ہے کرے۔ اگر کوئی غیر مسلم ہے، آپ کے بغل میں پڑوسی ہے، تکلیف میں مبتلا ہے، تو اسلام کہتا ہے کہ آپ اس مریض کی عیادت کرنے کے لیے جائیے۔ اسلام سکھاتا ہے۔ ہندو دھرم کی کتابوں کے اندر بھی یہ ساری چیزیں موجود ہیں، لیکن آج مسلمان کی مدد نہیں کر رہا ہے۔ مریض سوچتا کب مرے گا، سال مر ہی نہیں رہا ہے، کب مرے گا کب؟ وعیادت المریض، اسلام کہتا ہے کہ مریض کی عیادت کرو۔ یہ نہیں کہا کہ بغل میں مسلم ہو تبھی تم عیادت کرو، ہاں مسلم ہے تب بھی کرو، غیر مسلم ہے تب بھی کرو۔ ہم یہ نہیں کہیں گے جیل کے اندر جو مسلمان بنے اسی کے لیے دعا کرو، نہیں، غیر مسلم بھائی جو بنے اس کے لیے بھی دعا کرو، اپنے علماء کے لیے دعا کرو۔ کم سے کم اتنا تو کر سکتے ہو میرے بھائیوں، تم سے جتنی کوششیں ہو سکتی اتنی کوششیں کرو اور اپنے ان مسلمان بھائیوں کی مدد کرو۔ اللہ کے رسول نے کیسی کیسی مدد کی ہے اور واقعات انشاءاللہ کبھی بہت سارے پروگرام لگے ہوئے ہیں، ان پروگرام کے اندر وہ ساری چیزیں بیان کی جائیں گی۔ یہ دنیا کا جو جہنم ہے، دنیا کا جیل ہے، اور آخرت کا جیل کا جو منظر میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، ہم دنیا کے جیل سے بھی پناہ مانگتے ہیں اور آخرت کی جیل سے بھی پناہ مانگتے ہیں، اور جو بے قصور لوگ جیلوں کے اندر بند ہیں اس کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان لوگوں کے اللہ کو حفاظت عطا فرما اور اللہ ان کی رہائی عطا فرما دے۔ خاص کر کے ہم مولانا جرجیز کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ ان کو، اللہ وہ سازشوں کے شکار ہوئے ہیں۔ اور یوٹیوب چینل والوں، میرے بھائیو، آپ سے ہماری ریکویسٹ ہے، گزارش ہے کہ آپ کی غلط ایڈیٹنگ کی وجہ سے کوئی آدمی جیل کے اندر بھی جا سکتا ہے، اس وجہ سے ہماری تقریریں آپ اپلوڈ کریں تو بہت بچاؤ کر کے آپ وہ ایڈیٹنگ کریں، آپ ایسی ایڈٹ نہ کریں جس کی وجہ سے ہم بھی کٹ گھرے میں شامل ہو جائیں۔ ایسی کوئی کام آپ نہ کریں، کیونکہ مولانا وہاں اندر میں بند ہے، لیکن بتائیے کون آدمی اس کے لیے کیا کیا ہے، کس نے اس کے پاس جا کر کے یا اس کے لیے کس نے مدد کی ہے؟ ابھی آپ کوئی بھی آدمی بتا سکتا ہے نہیں کر رہا ہے۔ ہماری ٹیم، ہم لوگ لگے ہوئے ہیں، بس آپ لوگوں کی سپورٹ کی، دعا کی اور ہر طریقے کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ ہم دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ سے اللہ رب العالمین جمعیت اہل حدیث کے بے باک خطیب کو اللہ تو پھر سے جیل سے رہا کر اور اللہ پھر سے ہمارے درمیان میں لا دے، تاکہ توحید کی روشن شمع کرے اور توحید کو لوگوں کے اندر عام کرتے رہے۔ اللہ رب العالمین جب تک تو ہمیں حفاظت، جب تک زندہ رکھ، اسلام کے پر زندہ رکھ، جب بھی خاتمہ ہو ایمان کے پر خاتمہ ہو، آمین۔ وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔